बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हजरत जी, आपका गुलाम अर्ज कर रहा हूँ, नांदेड़ इंडिया से मिर्जा हामिद मुनेरी। अल्हम्दुलिल्लाह हजरत जी, जो मुराक़बा आपने तालीम फरमाया है, अल्हम्दुलिल्लाह शुरू दिन से आज तक उसमें नागा नहीं हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह आपके मुतय्यन वक्त पर मैं बैठ रहा हूँ और बहुत फ़ायदा महसूस कर रहा हूँ। हजरत जी 2 दिन पहले ही आप मुझे ख्वाब में नजर आए। हजरत, मैं आपको मैसेज भी किया हूँ पर्सनल पे। मैं कह रहा हूँ कि हजरत, अब मैंने ऑनलाइन नक्श कराया था, आप मुझे अब सामने मिल गए तो आप नक्श कर दें। तो आपने 3 मरतबा अल्लाह अल्लाह कह के नक्श किया मेरे क़ल्ब पर, और उसके बाद क़ल्ब की जो जगह है, जो लतीफ़ा क़ल्ब है, वहाँ पर आपने से चुमटी लिया थोड़े से जोर से। जब मैं नींद से जागा हजरत, तो वहाँ पे थोड़ी सी तकलीफ हो रही थी। अल्हम्दुलिल्लाह हजरत जी, बाकी अहवाल बहुत ज़बरदस्त है। आपकी तवज्जो की दरख्वास्त है हजरत जी। मैं दुरूद शरीफ आपका पसंदीदा और इस्तग़फ़ार, ये 1.25 लाख और 1.25 लाख दुरूद पाक और 1.25 लाख इस्तग़फ़ार, ये मैं एक चिल्ले में पूरा करना चाह रहा हूँ। इसकी मुझे इजाज़त अता फरमाए। और हजरत जी, एक बात ये कहनी थी कि कुछ लोग आपकी वीडियो पे कमेंट कर रहे हैं कि आपके जो कॉलर्स है वो मतलब कुछ थोड़ा सा घटिया अल्फाज इस्तेमाल किया उसने, तो शायद वो भी सुन रहे हैं कि हम जो कॉल लगाते हैं तो हम 150 और 200 मरतबा ट्राई करते हैं, तब जाके हमारा एक कॉल कनेक्ट होता है। जी बस यही वो जो साहब है उनको ये पैगाम देना था कि वो समझ रहे कि हम सब जितने भी आपको कॉल लगते हैं वो एक मरतबा में ही लग जाती है, ऐसा नहीं है। वो भाई के लिए आप भी कुछ वजाहत फरमा दे, तवज्जो की खास दरख्वास्त है जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह माशाल्लाह, इंडिया से कॉल कर रहे हैं। अल्लाह ताला आपकी मोहब्बत को कबूल फरमाए, आपकी दुआएं हमारे हक़ में कबूल फरमाए, और हम भी दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला आप हज़रात को जान और ईमान के सलामती के साथ दराज़ी उम्र नसीब फरमाए। और बाकी आपने मुराक़बे के हवाले से जो कैफ़े ज़िक्र की, बहुत मुबारक है। इसका मतलब है कि इंशाअल्लाह इस मुराक़बे का आपको नफ़ा हो रहा है और लतीफ़ा क़ल्ब में इंशाअल्लाह अनवारात पहुँचे हैं। लिहाजा अब जो लतीफ़ा क़ल्ब से मैंने कहा कि अब आप लतीफ़ा रूह पे चले जाएंगे, अब इंशाअल्लाह लतीफ़ा रूह से ये इंशाअल्लाह ये सिलसिला आगे जारी होगा। इसी तरीके से सारे लताइफ़ की मनाजिल आप तय करेंगे। और उसके अलावा जो है सलातो सलाम इस्तिग़फ़ार की इजाज़त चाहते हैं, तो सलातो सलाम तो मैंने आपको बतला दिया, सल्लल्लाहु अला नबी उम्मी व आलिहि वसल्लम, ये आप जो 1.25 लाख पूरा कर लें। और इस्तिग़फ़ार जो है रब्बिग़फ़िरली वरहमनी, रब्बिग़फ़िरली वरहमनी, बस ये इसको जो 1.25 लाख पूरा कर लें, तो ये इसकी मैं इजाज़त देता हूँ और बरकत की दुआ करता हूँ। बाकी तीसरी बात जो आपने कही है, ज़ाहिर हर आदमी अपनी ज़हनी सतह के मुताबिक लिखता और कहता है, उसके बारे में हम क्या कह सकते हैं। वो शेख सादी फरमाते हैं ना कि हंडिया में जो होता है वही चमचे में आता है, तो वही वाली बात है, जो जिसके दिल में है, दिमाग में है, वही सामने आ जाता है। तो किसी ने अगर कोई बदगुमानी की है, मैंने तो वो कमेंट नहीं पढ़ा, कोई बदगुमानी की है कि आप जो है वो प्लान जो है कॉल्स लेते हैं या अपने चाहने वालों की कॉल्स लेते हैं, तो खैर उसका कहना जो है ये हकीकत से बहुत दूर है। उसको ऐसी बदगुमानी नहीं करनी चाहिए, ख़ास तौर अपने उलमा और मशाइख पर जो इशाअत दीन, दिफा इस्लाम और ख़िदमत खलक़ का काम कर रहे हैं, तो उन पर ऐसी बदगुमानी करते हुए 10 दफ़ा सोचना चाहिए कि क्या ऐसी बदगुमानी से उनको दीनी नुकसान हो सकता है। तो इसलिए बदगुमानी ना करें, खामोशी इख्तियार कर लें, यही सोचें कि चलो हम इस काबिल नहीं थे, क्योंकि अल्लाह के मंशा के बगैर तो होता कुछ भी नहीं है। कि अल्लाह ताला की मर्ज़ी है, अल्लाह का मंशा ये है कि मेरी कॉल नहीं लगी, क्या कर सकते हैं, उस साहब की कॉल लग गई है। लेकिन बदगुमानी ना करें कि हज़रत जी ने या रहम टीवी वालों ने कोई अपने ख़ास लोगों की कॉलें सेट कर रखी हैं और प्री प्लान ये चीज़ें करते हैं, तो ये कहना जो है वो अपने दीन और ईमान को ख़राब करने वाली बात है। हमें कोई नुकसान नहीं है, लेकिन आपका नुकसान भी हम नहीं चाहते, उससे भी हमें दुख होता है। लिहाजा ऐसे कमेंट करने वालों को एहतियात करनी चाहिए। बार बार मैं कहा करता हूँ, हम खिलाफ हकीकत दानिस्ता कोई बात ना कहते हैं, ना कहना चाहते हैं, क्योंकि ज़ाहिर है कि अल्लाह के सामने पेश होना है। अल्लाह क्या तो एक एक बारीक चीज़ भी वाज़ी हो जानी है, इसलिए हम तो सच्चाई और सादगी के साथ दीन की इशाअत करते हैं। मैं अपनी ज़ाती बात कर रहा हूँ, उसमें किसी किस्म को कोई मकर फरेब और धोखा नहीं होता। बाकी आपको उस पर कोई बदगुमानी हो तो ये अब आपकी बेवकूफ़ी है कि आप जो ज़हनी सतह को इतना नीचे ला के अपने जो वो बुज़ुर्गों के बारे में, उलमा के बारे में, मशाइख के बारे में ऐसी बात करते हैं कि जो उनकी शख्सियत से, कद से मैच भी नहीं करती। इसलिए ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए, और ये बस उस पर सकूत इख्तियार करने में ही नजात है। अल्लाह ताला आपको बरकत अता फरमाए। बहुत खूब हज़रत, मैं भी थोड़ा सा ऐड करूँगा इस पर। वो ये कि मुझे मालूम है
کہ جن کی کالیں آتی ہیں وہ لوگ 2 3 4 فونوں سے ڈائل کر رہے ہوتے ہیں ایک ہی وقت میں، یہ والا نمبر، اور مطلب یہ ایک بندہ ایک وقت میں 4 دفعہ کال کر رہا ہے، اور پھر 4 4 4 4 4 4 4 اس طریقے سے لوگ کالیں کرتے رہتے ہیں، اور یہاں 11 بجے کالیں آنی شروع ہو جاتی ہیں، اور پھر جب کالیں آ جاتی ہیں تو ان کو ہولڈ پہ ڈالتے ہیں، اور وہ لوگ 1 گھنٹہ سوا گھنٹہ ہولڈ کرتے ہیں 12:15 بجے تک جب ہم کالیں لینی شروع کرتے ہیں۔ بالکل، تو ایسے کالیں ملتی ہیں، ایسا نہیں ہے کہ کسی نے ایک دم ڈائل کیا انڈیا سے اور ہمیں وہ مل گیا، کیونکہ انڈیا میں رات کا وقت ہوتا ہے تو وہاں رات کے وقت لوگوں کے پاس ٹائم ہوتا ہے صرف ڈائل کرنے کا۔ یہاں امریکہ میں دن کا وقت ہوتا ہے تو یہ لوگ جلدی میں بھی ہوتے ہیں اور مصروف ہوتے ہیں، تو ایک دفعہ ڈائل کرتے ہیں، وہ انگیج ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں جی یہ انگیج ہی مل رہا ہے۔ ہاں بالکل، تو یہ حقیقت ہے، بالکل صحیح ہے۔ آج جو بلکہ اچھا مجھے یاد ہے کہ ایک بات اور میں ناظرین سے یہ ضرور کہوں گا کہ جس کی ایک دفعہ کال مل گئی کسی ہفتہ واری پروگرام میں، وہ پھر درمیان میں 15 دن کا گیپ دیا کرے، 2 ہفتے کا گیپ دے کہ پھر جوائن کرے، کال کرے، تاکہ نئے لوگوں کو ضرور موقع ملے۔ مطلب روح کی باتیں میں رات کسی کو کال مل گئی، اب اس کو کشکول میں کال نہیں کرنی چاہیے، اس کو اب انتظار کرنا چاہیے کہ میں اگلے جو 15 دن میں دوبارہ کال کروں گا یا کروں گی۔ لیکن ہوتا یہ کہ آپ رات میں بعض لوگ ایسا کرتے ہیں، روح کی باتوں میں کال ملی کل رات، آج کشکول میں پھر کال کر دی، بلکہ اس میں اظہار بھی کر دیتے ہیں کہ رات ہی روح کی باتوں میں میں نے یہ سوال کیا تھا، آج کشکول میں پھر میں پوچھ رہی ہوں۔ تو وہ کیا ہوتا ہے کہ سننے والے کہتے ہیں یار یہ اسی کی کال مل رہی ہے، ہماری مل نہیں رہی، حالانکہ اس نے بھی کئی ڈائل کرنے کے بعد ملایا ہے۔ لیکن میں یہ ضرور کہوں گا جس کی ایک دفعہ کال مل جائے وہ 15 دن کا گیپ دے، 15 دن کے بعد پھر دوبارہ رابطہ کرے۔ ہاں پرسنل میں مجھے کال کرتا رہے، میں نے اٹھا لیا، بات ہوگی، بہت اچھی بات، لیکن ٹی وی پہ پھر وہ اپنے دوسرے بہن بھائیوں کو ضرور موقع دے۔ یہ میں ضرور کہوں گا جس نے شکایت کی ہے اس کی میں اس حوالے سے ضرور تائید کروں گا کہ وہ جو ہے اس کو اب موقع دیں۔ پھر 15 دن کے، تو 15 دن کا گیپ کریں کہ روح کی باتوں میں یا کشکول میں یا خوابوں میں اگر مل گئی کال ایک دفعہ، پھر وہ 15 ڈیز کا وقفہ دے کے اب دوبارہ کال کرے، بس ورنہ سنے اور خدا سے دعا کرے یا اللہ آپ بس اس سننے کی برکت سے میرے مسائل کو حل فرما دے۔ یہ ڈیسپریٹ نہ ہو کہ نہیں میں نے قرض کی ادائیگی وظیفہ پوچھ لیا، بچے کی سہولت ولادت والا پوچھا نہیں، اب میں آج یہ پوچھ لیتا ہوں، خواب آیا تو وہ میں نے پوچھا نہیں، اب خواب تو کیا ہوتا ہے وہ 3 پروگراموں ایک ہی آدمی گھوم رہا ہے تو ظاہر ہے پھر دوسروں کا حق مارا جاتا ہے۔ تو ان لوگوں کو بھی خیال کرنا چاہیے، 15 دن کا 15 ڈیز کا آپ گیپ دیں، پھر دوبارہ کال کریں، ورنہ سنیں اور کیونکہ آسمان سے فیصلے آسمان سے ہونے ہیں کہ یا اللہ سننے میں مجھے وہ عطا کر دے جو حضرت مجھے بتائیں گے، اس میں جو مجھے ملے گا۔ تو ایمان اور یقین خدا کی طرف مضبوط رکھیں تو انشاءاللہ نفع سے خالی نہیں ہے۔ میرے تو یہ ہے کہ میرا اللہ کے ساتھ معاملہ ایسا میرے بزرگوں کی برکت سے، مجھے تو کوئی میسیج بھی چھوڑ دیتا ہے تو میں دیکھتا بھی نہیں میسیج، اللہ اس کا مسئلہ حل کر دیتے ہیں، کیونکہ اللہ سے میں نے یہ بہت سی ڈائریکشن سے دعائیں کر رکھی ہے کہ یا اللہ بس آپ کر دیا کریں، کرنا تو آپ ہی نے، میں نے بھی آپ ہی کو کہنا ہے۔ تو کتنے لوگ بیچارے ملاتے رہتے ہیں، میرا فون ملاتے رہتے ہیں، فون ملتا نہیں، ان کا مسئلہ 2 دن بعد حل ہو جاتا، وہ کہتے جی رابطہ ہی نہیں ہوا، مسئلہ حل ہو گیا۔ تو لیکن میں نے سارے پہلو جو تھے خدا کے سامنے رکھے ہوئے، کیوں کرنا اللہ ہی نہیں، اللہ نے ہمیں تو ایک ذریعہ بنا رکھا ہے۔ اور میرے بزرگ الحمدللہ مشائخ بہت طاقتور ہیں، اللہ کے بڑی ان کی وجاہت ہے، تو ان کے وسیلے اور توفیل سے اللہ تعالیٰ ہماری ان چاہت کو پورا کر دیتے ہیں۔ لہٰذا آپ اس پر ڈیسپریٹ نہ ہوا کریں کہ میں نے یہ پوچھ لیا تھا یہ پوچھا نہیں، پھر آپ دوبارہ کال ملا دیتے ہیں۔ نئے لوگوں کو ضرور آپ بھی موقع دیا کریں تاکہ ان کو کوئی شکایت نہ ہو۔ بہت شکریہ حضرت۔